Rahman Rahim. Assalamu alaikum. Welcome to Knowledge TV. In today's lecture, we are going to discuss a very famous poem of Ted Hughes, that is Thought Fox. Thought Fox यानी सोच की लोमड़ी. I imagine this midnight moments forest कि मैंने imagine किया, तसव्वुर किया this midnight आज की रात का जो बिल्कुल दरमियानी वक्त था, moments forest यानी कुछ लम्हे जंगल की तरफ, समथिंग एल्स इज़ अलाइव कि कोई और चीज़ भी थी जो जाग रही थी या जो ज़िंदा थी. बिसाइड द क्लॉक्स लॉनलीनेस यानी घड़ी की जो लाइनलीनेस मीन कि एक लाइन में वो जो हरकत कर रही थी या टिक टिक की जो आवाज़ होती है उसकी बात कर रहा है. एंड दिस ब्लैंक पेज और ये जो खाली सफ़ा या सादा सफ़ा मेरे पास पड़ा था, वेयर माई फिंगर्स मूव कि जिसके ऊपर मेरी उंगलियां जो है वो हरकत कर रही थी. थ्रू द विंडो यानी खिड़की से. आई सी नो स्टार यानी मैंने कोई सितारा नहीं देखा या कोई सितारा भी सामने नज़र नहीं आ रहा था खिड़की से. समथिंग मोर नियरर कोई ऐसी चीज़ जो बिल्कुल मेरे करीब से करीब तर हो. दो डीपर यानी हालांकि बहुत गहरी. विद इन डार्कनेस यानी अंधेरे के दरमियान बहुत ज़्यादा गहरी सी हो. इज़ एंटरिंग द लॉनलीनेस वो दाखिल हो रही थी मेरे अकेलेपन में. कोल्ड यानी कि सर्द. डेलिकेटली यानी कि काफ़ी उम्दा अंदाज में, काफ़ी अच्छे अंदाज में. एज़ द डार्क स्नो जैसा कि अंधेरे में कोई बर्फ़ वगैरह हो. अ फॉक्स नोज टचेज़ ट्विग ठीक है, एक लूमड़ी का जो नाक था, टचेज़ उसने टच किया. ट्विग लीव्स यानी मुशाहिदा करने वाले पत्तों को. टू आइज सर्व्स दो उसकी जो आँखें थीं, सर्व्स अ मूवमेंट उनके अंदर हरकत जो है वो ज़ाहिर हुई. दैट नाउ जो अब, एंड अगेन नाउ और फिर अब, एंड नाउ और अब दोबारा से, एंड नाउ और अब फिर. ठीक है, तो इस तरह से सेट्स नीट प्रिंट्स उसने यानी कि शफाफ निशानात जो है वो छोड़े. इनटू द स्नो यानी बर्फ़ के ऊपर, यानी वो उसके चलने के निशानात. बिटवीन ट्रीज़ दरख्तों के दरमियान. एंड वेरीली अ लेम कि वेरीली का मतलब है कि बड़ी एहतियात के साथ. अ लेम एक यानी लंगड़ाते हुए. शेडो लेग्स उसकी साए की जो टांगें थीं. बाय स्टैम्प एंड इन हॉलो यानी वो टुकड़ों में नज़र आ रही थीं. एंड इन हॉलो और लंगड़ी नज़र आ रही थी और खोखली नज़र आ रही थी. ऑफ अ बॉडी उसका जो जिस्म था. दैट इज़ बोल्ड टू कम काफ़ी वाज़े था यानी कि बोल्ड से मुराद है वाज़े था. टू कम यानी मेरी तरफ आ रहा था. अक्रॉस क्लियरिंग यानी कि बिल्कुल शफाफ चीज़ों की दूसरी तरफ. एन आई एक आँख जो थी. अ वाइडनिंग डीपनिंग यानी एक वाइडनिंग फैलती हुई, वसी होती हुई. डीपनिंग गहरी होती हुई. ग्रीननेस यानी कि जो सब्ज़ा था यानी ग्रीनरी थी या सब्ज़ चीज़ थी. ब्रिलियंटली बड़े अच्छे अंदाज में. ब्रिलियंटली कॉन्सनट्रेटेडली बहुत ज़्यादा तवज्जो के साथ. कमिंग अबाउट यानी मेरी तरफ जो है वो आ रही थी. इट्स ऑन बिजनेस यानी अपने काम के लिए, अपने मकसद के लिए. टिल के तब. विद अ सडन शार्प हॉट स्टिंक कि एकदम से अचानक एक शफाफ से गर्म सी. स्टिंक ऑफ फॉक्स यानी फॉक्स के जो मुंह से बदबू सी निकली. ठीक है. इट एंटर्स द डार्क और डार्क होल वो यानी कि उस डार्क सा जो होल था, सुराख था, उसमें दाखिल हुई. ऑफ द हेड मेरे सर के. द विंडो इज़ स्टारलेस स्टिल खिड़की अभी भी सितारों के बगैर ही थी. द क्लॉक टिक्स घड़ी अभी भी टिक टिक कर रही थी. द पेज इज़ प्रिंटेड और उस पेज के ऊपर जो है वो लिखा जा चुका था. तो इस नज़म की अगर हम पैराफ्रेजिंग की बात करें तो इसमें शायर जो है वो दरअसल सोचने को और सोच कर जो उसने अपने पेज के ऊपर लिखा, तो वो सोच कोई अपनी जो सोच थी यानी जो वो लिखना चाह रहा था कि उसकी सोच जहन में आ जाए या वो जिस चीज़ के बारे में लिखना चाह रहा था, तो उसी को उसने थॉट फॉक्स का नाम दिया कि कैसे एक सोच किन किन स्टेप्स से उसने उसको यानी कि मेटाफोरिकली एक लुमड़ी से तशबीह देते हुए उसको यूज़ किया है यहाँ पे. जैसे आई एम थिंकिंग एट द लेट आवर्स ऑफ द मिड नाइट ऑफ द फॉरेस्ट यानी जंगल के बारे में आधी रात को वो ये सोच रहा था कि वेयर अराउंड इज़ परसेप्टिबली अलाइव कि कोई भी ऐसी यानी कि चीज़ जो थी जो ज़िंदा थी. वाइल इन द परफेक्ट जो कि बड़े अच्छे अंदाज. परफेक्ट लॉनलीनेस यानी मुकम्मल तौर पर अकेली. द टिक लॉनलीनेस. द टिक ऑफ द क्लॉक यानी घड़ी की सुइयों की जो टिक टिक की आवाज़ थी. द ओनली साउंड ऑडिएबल जो वायद आवाज़ थी जो सुनी जा सकती थी. एंड द पेज ऑन विच कि जिसके ऊपर वो लिख रहा था. आई वॉन्ट टू राइट इज़ ब्लैंक यानी जिस पे मैं लिखना चाह रहा था वो खाली था. आई सी नो स्टार फ्राम द विंडो कि मैं खिड़की से कोई सितारा नहीं देख सकता. आई फील समथिंग कमिंग क्लोज थ्रू द प्रिवेलिंग डार्कनेस यानी वो जो अंधेरा गालिब था उसमें से कोई चीज़ मैं अपने करीब आती हुई देख रहा था. टू शेयर माई
لونلینس جو میرے اکیلے پن کو شیئر کر دے. ا فاکس نوز ایک یعنی لومڑی کا جو ناک تھا, کولڈ ایز سنو برف کی طرح ٹھنڈا, لیوز ٹو سینس دا ڈینجر وہ یعنی کہ آ رہا تھا ادھر, ٹو سینس دا ڈینجر اس کو یعنی کہ خطرے کو محسوس کرتے ہوئے, وائل پاسنگ تھرو دا وائلڈ بشز کہ جب وہ جنگلی جھاڑیوں سے گزر رہی تھی. یعنی عام طور پہ جب وہ کسی جگہ سے گزرتی ہے تو سونگتی ہوئی جاتی ہے لومڑی, تو اس کی بات کر رہے. کیئرفلی بہت ہی احتیاط کے ساتھ. دا آئیز آف دا فاکس سلولی اپیئر ان دا ڈارکنیس تو اس کی آنکھیں آہستہ سے اندھیرے میں نمودار ہوئیں. اینڈ دا فاکس اٹ سیلف مووز فارورڈ اور وہ لومڑی بھی آگے کی طرف چلتی گئی. بٹوین دا ڈارک فارسٹ یعنی کہ اس گہرے اندھیرے جنگل میں, ٹھیک ہے, ڈارک فارسٹ ٹریز یعنی کہ اندھیرے جنگل کے جو درخت تھے ان میں, لیونگ فٹ اپنے پاؤں کے نشانات چھوڑے جا رہی تھی. مارکس کلیئرلی پرنٹڈ انٹو دا سنو جو واضح طور پر برف کے اوپر پرنٹ ہوئے ہوئے تھے. دا فاکس ایڈوانسز کاشیسلی اپنی بڑی خبرداری کے ساتھ وہ آگے بڑھ رہی تھی. ود ان ایون شیڈو یعنی آن دا سنو اینڈ اسٹمپس یعنی ان سنو کے اوپر اور اسٹمپس کے اوپر اس کا جو ہے وہ شیڈو نظر آ رہا تھا. دا فاکس ڈیشز یعنی لومڑی وہاں سے گزر رہی تھی. ڈیشز آؤٹ آف کلیئرنگز آف دا ڈارک آف فارسٹ یعنی اس اندھیرے جنگل سے گزرتی ہوئی جا رہی تھی. ود اے پریسائز ڈسٹنکٹ لک یعنی مختصر سی غیر واضح سی لک کے ساتھ, ٹو ٹیک اٹس پراپر پلیس تاکہ وہ اپنی صحیح جگہ پر پہنچ جائے. ٹھیک ہے. دا فاکس اینٹرز دا ڈارک ایمٹی مائنڈ یعنی میرے خالی دماغ میں وہ جو ہے وہ لومڑی داخل ہوئی. اینڈ دیر آر اسٹل نو اسٹارس ابھی تک بھی جہاں پہ کوئی ستارہ نہیں تھا. اینڈ دا ٹک آف دی کلاک اور گھڑی کی جو ہے وہ آواز ٹک ٹک کی آ رہی تھی. بٹ ناؤ دا پیج از ناٹ بلینک لیکن اب وہ صفحہ جو ہے وہ خالی نہیں تھا. دا آئیڈیا از رائٹ دیئر آن اٹ یعنی وہ آئیڈیا جو میں لکھنا چاہ رہا تھا وہ اس کے اوپر موجود تھا. دا تھاٹ فاکس از اے پوئم. تھاٹ فاکس ایک ایسی نظم ہے, اباؤٹ رائٹنگ اے پوئم ایک نظم لکھنے کے بارے میں, یعنی اپنی سوچ کا اظہار کر رہا ہے شاعر یہاں پہ. اٹس اٹرنل ایکشن ٹیکس پلیس ان اے روم لیٹ ایٹ نائٹ ویئر دا پوئٹ از سٹنگ alone at his desk. Outside the night is starless, silent and totally blank. But the poet senses لیکن شاعر محسوس کرتا ہے a presence which disturbs him یعنی ایک ایسی presence جو اسے ڈسٹرب کرتی ہے. something is entering the loneliness جو کہ اس کی لونلینس کو جو ہے وہ ڈسٹرب کرتی ہے. what disturbs him is his internal world اس کی اندرونی جو دنیا ہے. the darkness of his imagination اس کے تصورات کا اکیلا پن ہے. and where there is a stir of an idea ایک خیال ہے اس کے ذہن میں, that is surfacing in his mind darkers as a thing glow. ٹھیک ہے. the fox is fact the idea which is emerging slowly in the creative mind of the poet یعنی فاکس اس نے اس آئیڈیا کو نام دیا جو کہ اس کے ذہن میں پیدا ہو رہا تھا. the page is the poem صفحہ سے مراد poem ہے. and the poem is fox اور poem جو ہے وہ fox ہے. Ted Hughes he written the long after I am gone as long as a copy of the poem exists. Every time anyone reads it the fox will come up somewhere out of the darkness and come walking towards them. ٹھیک ہے. تو یہ ساری کریٹیکل اپریسیشن اس پوئم کے بارے میں ہے جہاں پہ اس کو ڈیفائن کر رہا ہے, اور امید ہے کہ آپ کو اس کا کانسیپٹ سمجھ آ گیا ہوگا. اور اگر اس حوالے سے کوئی کوشچن ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور آگاہ کیجیے گا. میری طرف سے اللہ.